बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, आज 16 मार्च 2021 है और नाजरीन यकीनन आपके इल्म में है कि आज PDM के ज़ेरे एहतमाम इजलास मुनअकिद हुआ है और ताहाल जारी है। नाजरीन, यकीनन ये बात भी आपके इल्म में होगी कि PDM के आज के इजलास में दो अहम फैसलों के हवाले से इत्तेफाक राय पैदा करने की कोशिश की जाएगी। एक तो लॉन्ग मार्च के हवाले से मामलात तय किए जाएंगे और दूसरा ये कि इज्तिमाई इस्तीफे लॉन्ग मार्च के साथ साथ देने हैं या कि नहीं देने। इस हवाले से नाजरीन ये बात भी आप बखूबी जानते हैं कि नून लीग और JUIF का मुतालबा ये है, उनका मौक़िफ़ ये है कि अगर इज्तिमाई इस्तीफ़े नहीं दिए जाते तो लॉन्ग मार्च जो है वो बेमानी हो जाता है, बेसूद हो जाता है, उसका कोई फ़ायदा नहीं रहता। जबकि पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ ये है कि इज्तिमाई इस्तीफ़े बिल्कुल आखिरी ऑप्शन के तौर पे इस्तेमाल करने चाहिए। तो नाजरीन, आज जो इजलास जारी है, हो सकता है उस वक्त तक उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हो जाए जब ये वीडियो अपलोड हो, लेकिन इजलास के दौरान ही जो चंद अहम खबरें सामने आई हैं वो ये कि आसिफ अली जरदारी साहब ने वीडियो लिंक पे खिताब किया है और अपने खिताब में इशारों और किनायों में नवाज शरीफ साहब को उनकी हैसियत और औकात याद दिलाने की कोशिश की है। नाजरीन, आसिफ जरदारी साहब ने जो 4-5 बातें कही हैं अपने खिताब में, जो आज PDM के इजलास में वीडियो लिंक पे उन्होंने किया है, वो ज़रा आप सुन लीजिएगा। पहले तो ये कि उन्होंने नवाज शरीफ साहब से मुतालबा किया है कि अगर आप चाहते हैं कि PDM की ये तहरीक मंतकी अंजाम तक पहुँचे तो उसके लिए आपकी वापसी जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, एक तो बात ये की है, यानी कि नवाज शरीफ साहब, आप अगर चाहते हैं कि ये तहरीक कामयाब हो तो आप मेहरबानी करके वापस आ जाएं। एक बात तो ये। दूसरा, आसिफ जरदारी साहब ने ये कहा कि सेनेट इंतखाबात में हमें एक एक वोट की जो है अशद ज़रूरत थी, लेकिन इसहाक डार साहब भी जो है वो वोट डालने के लिए पाकिस्तान वापस तशरीफ नहीं लाए। और तीसरी बात आसिफ जरदारी साहब ने जो कही वो ये कि मैंने 14 साल जेल में गुजारे हैं। अब नाजरीन ये बात याद रख लें कि आसिफ जरदारी साहब ने जो है 1996 से लेके 2007 तक गालिबन तो उन्हीं मुकदमात में जेल गुजारी है जो नवाज शरीफ साहब ने, सैफुर रहमान ने जो है ना, एहतसाब कमीशन जो उन्होंने बनाया था, तो उन्होंने जो मुकदमात बनाए थे आसिफ जरदारी साहब पे, यानी कि नवाज शरीफ को इशारों और किनायों में ये भी बता दिया आसिफ जरदारी ने कि आप ही के बनाए गए मुकदमात की वजह से मुझे 14 साल जो है वो जेल में गुजारना पड़ गए थे। और आगे चल के आसिफ जरदारी साहब कहते हैं कि इस तहरीक में अगर जेल जाना पड़ा तो सबको जाना पड़ेगा, यानी कि ये नहीं हो सकता कि मियाँ साहब और इसहाक डार और हसन नवाज और हुसैन नवाज और इसके अलावा जो दीगर लोग हैं, आप लोग खुद जो है ना बाहर बैठे रहे लंदन के फ्लैट्स में और हम यहाँ पे जेलें जो है ना वो भुगतते रहे। तो नवाज शरीफ साहब को ये एक किस्म का उन्होंने हैसियत उनकी याद दिलाने की कोशिश की है। और एक और बात जो बहुत अहम कही है आसिफ जरदारी साहब ने, ये कि हमें इस तहरीक को 86 और 2007 की तहरीक की तर्ज पे जो है वो कन्वर्ट करना होगा, बदलना होगा 86 की तहरीक के तर्ज पे और 2007 की तहरीक के तर्ज पे। व्हाट डज दैट मीन? 1986 में नाजरीन बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जलावतनी ख़त्म करके वो बैरून मुल्क थी, जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दी गई थी तो उसके बाद जो है बेनज़ीर भुट्टो साहिबा बाहर चली गई थी। तो 86 में बेनज़ीर भुट्टो की वापसी हुई थी और उन्होंने तहरीक को लीड किया था। यहाँ पे भी आसिफ जरदारी साहब ने नवाज शरीफ साहब को यही कहा है कि भाई आप जो है ना वापस आ जाएं, बेनज़ीर भुट्टो वापस आ सकती हैं तो आप भी मेहरबानी करके वापस आ जाएं। और 2007 की जो बात की आसिफ जरदारी साहब ने, उसका मतलब भी यही है
کہ 2007 میں بھی بےنظیر بھٹو صاحبہ جو ہے نا باہر سے جو ہے نا پاکستان آئی تھی، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ 1 سال بعد ہی پرویز مشرف صاحب کو وردی اتارنا پڑ گئی تھی۔ تو یہ 2 باتیں جو ہیں، یہ 5 6 7 8 باتیں کہی ہیں آصف زرداری صاحب نے۔ What does that mean؟ اس کا مطلب یہی ہوا کہ بھئی اب اس طرح کام نہیں چل سکتا۔ کام اگر چلانا ہے، ہم یہاں پہ ملک کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، میں ملک کے اندر بیٹھا ہوا ہوں، ٹھیک ہے، اور آپ باہر سے بیٹھ کے ہمیں مشورے دے رہے ہیں کہ کشتیاں جلا لیں، ٹھیک ہے، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھل کے میدان میں آ جائیں، ٹھیک ہے، اور آپ جیل بھرنے کے لیے تیار ہو جائیں، جیل بھرو تحریک شروع کر دیں۔ تو آصف زرداری صاحب نے یہی کہا کہ آپ کے ہر مشورے پہ عمل کیا جائے گا، لیکن اس کے لیے سب سے پہلے جو ہے وہ آپ کو خود جو ہے نا پاکستان کی سرزمین پہ قدم رکھنا ہوں گے، آپ کو خود اپنی پارٹی کو لیڈ کرنا پڑے گا۔ پی ڈی ایم کی تحریک کو تو خیر وہ لیڈ نہیں کریں گے، وہ تو عملاً جو پورے اختیارات ہیں وہ پیپلز پارٹی کے ہاتھ میں ہیں۔ تو اس صورتحال سے ناظرین اندرونی طور پہ جو خبریں آ رہی ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب بھی بہت زیادہ پریشان اور افسردہ دکھائی دے رہے ہیں، کیونکہ سب سے زیادہ تکلیف اور سب سے زیادہ جو محنت ہے وہ جو اس تحریک کو بپا کرنے میں، پی ڈی ایم کو بنانے میں، وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی سب سے زیادہ ہے۔ آپ نے دیکھا نہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کبھی لاہور چلے جاتے تھے، کبھی کراچی چلے جاتے تھے، کبھی آصف زرداری کے ساتھ مل رہے ہیں، کبھی شہباز شریف سے جیل میں مل رہے ہیں۔ تو فضل الرحمان صاحب نے بہت زیادہ زور لگایا ہے، اپنی پوری طاقت، قوت اور توانائی جو ہے اس لحاظ سے خرچ کی ہے اس تحریک کو بپا کرنے کے لیے، پی ڈی ایم کی تحریک کو شروع کرنے کے لیے۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب بھی جو ہے بہت زیادہ افسردہ اور پریشان دکھائی دے رہے ہیں کہ اب ہم آخر حکومت کو اگر بھیجیں تو کیسے بھیجیں، کیونکہ آصف زرداری صاحب جو ڈیمانڈز کر رہے ہیں وہ کوئی غیر منطقی باتیں نہیں ہیں، وہ کوئی بے بنیاد باتیں نہیں ہیں، وہ ناانصافی پہ مبنی باتیں نہیں ہیں، وہ کوئی غلط مطالبات نہیں ہیں کہ آپ وہاں سے بیٹھ کے مطالبات کرتے رہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جنگ کا اعلان بھی کر دیں، جیلیں بھی بھرنا شروع کر دیں، ٹینکوں کے آگے لیٹ بھی جائیں، لیکن جو ہے نا میں خود آنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ میں یہاں پہ لندن کے فلیٹس میں بیٹھ کے جو ہے نا ٹی وی سکرینز پہ یہ نظارہ کرتا رہوں گا کہ کون کون جیلیں بھر رہا ہے اور کون کون ٹینکوں کے آگے لیٹ رہا ہے اور کون کون ٹینکوں کے آگے نہیں لیٹ رہا۔ تو ناظرین آج کی اس ویڈیو میں اتنی ہی گزارشات آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرنی تھی، اور میرے لیے جو ہے دعاؤں کی خصوصی درخواست ہے۔ گزشتہ تقریباً 3-4 دنوں سے میں آپ سے خصوصی طور پہ ریکویسٹ کر رہا ہوں، قبولیت کی کوئی بھی گھڑی ہو سکتی ہے۔ اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کے حال پہ رحم فرمائے، اللہ ہم سب کو خوش و خرم رکھے، سب کو خوش و خرم رکھے، ٹھیک ہے۔ اللہ پاک کے رحمت کے خزانے میں کسی کے لیے کوئی کمی نہیں ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، جو فردر اپڈیٹس ہوں گی ناظرین اس سے بھی یقیناً آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔